प्यारे दोस्तों, काबे में कयामत का मंजर रोनुमा। देखिए ये क्या हो रहा है। या अल्लाह रहम फरमा। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, काबा शरीफ में आने वाले तूफान ने एक ऐसा वाकया रोनुमा हुआ जो जद्दा के एक नौजवान ने खुद अपनी आंखों से देखा। मक्का क्लॉक टावर पर बिजली थी और उस बिजली की तेज रोशनी में क्या उस शख्स ने देखा था, वही हम आपको बताएंगे। दोस्तों, क्लॉक टावर पर बिजली गिरने की वजह जद्दा के रहने वाले नौजवान ने बता दी। तमाम राज खोल दिए गए। दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि काबा शरीफ के सामने बने क्लॉक टावर पर एक खुफिया कमरा क्यों बनाया गया और वहां कौन सा काम होता है? दोस्तों, इस वीडियो में इस बात से भी पर्दा उठाया जाएगा। आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, गुज़िश्ता दिनों काबा शरीफ में आने वाले हवा और बारिश के तूफान की खबर ने हर तरफ तहलका मचा के रख दिया। जो भी इस तूफान में रोनुमा होने वाले तूफान की वीडियो देखता है तो उसका दिल कांप के रह जाता है। जबान से इस्तगफार और कलमा जारी हो जाता है। इस वाक़े पर हर मुसलमान ही दुआ गो है। इस तरह की आफात की एक वजह एक बहुत बड़ा कबीरा गुनाह है। इस गुनाह का इर्तिकाब रोज बरोज मक्का जैसी मुकद्दस जगह पर भी बढ़ने लगा है। इस इंतहाई संगीन गुनाह के बारे में जद्दा के रहने वाले एक शख्स ने एक ऐसा राज खोल दिया कि सुनने वालों को शायद अपने कानों पर यकीन ही ना आए। दोस्तों, वजाहत नामी जद्दा के रहने वाले शख्स का कहना है कि वो अक्सर उम्रे की अदायगी के लिए खाना काबा आता रहता है। वो कहने लगा कि पिछले दिनों की बात है कि वो उम्रे की सादत हासिल कर रहा था। तवाफ काबा के दौरान उसने एक अरबी नौजवान को देखा जो कि काबा जैसी पाक मुकद्दस जगह पर ऐसी बेशर्मी कर रहा था कि खुदा की पनाह उसे बैतुल्लाह का भी लिहाज नहीं था। तवाफ काबा के दौरान वो नौजवान औरतों के पास से गुजरते हुए जानबूझकर उनसे टकराकर आगे बढ़ जाता। कभी कभी अपने हाथों से औरतों के बराबर से गुजरते हुए गुस्ताखियां करते हुए गुजरता, जिससे औरतों का तवाफ काबा करना मुहाल हो जाता। यही नहीं, वजाहत अली का कहना है कि वो अरबी नौजवान एक जाने माने अमीर की औलाद था। उसने चंद औरतों को इसी काम के लिए रखा था कि जायरीन में अगर कोई औरत या लड़की अपनों से बिछड़ जाती तो वो औरतें उस लड़की या औरत से कहती कि उन्होंने उस लड़की या औरत के लवाहिकीन को देखा है। उस बहाने से उसे काबा शरीफ से बाहर ले जाती। मेन रोड पर खड़ी गाड़ी के पास ले जाकर उसे नशा आवर टीका लगाकर बेहोश कर दिया जाता। उसी गाड़ी की पिछली सीट पर डाल दिया जाता। वो अरबी नौजवान उन लड़कियों की आबरू रेजी करता था। अब इस तरह के गुनाहों का इर्तिकाब तेजी से बढ़ने लगा है। दोस्तों, खाना काबा जैसी मुकद्दस जगह का एहतराम भी नहीं किया जाता। अक्सर ऐसे वाकयात सुनने को मिलने लगे हैं और जहां जिना आम होने लगे वहां पर ऐसी आफात का आना अल्लाह के गुस्से की निशानी है। इससे पहले कि हम आपको ये बताएं कि जिस दिन तूफान आया उस वक्त क्लॉक टावर पर क्या हुआ था, पहले इन आयात को सुन लेते हैं जिनमें अल्लाह ताला ने जिना जैसे कबीह गुनाह की मजम्मत की है। बदकारी सख्त हराम और जहन्नुम में ले जाने वाला काम है। इस्लाम में ये कबीरा गुनाह है और दुनिया और आखिरत में सख्त हलाकत का सबब भी है। बदकारी वो कबीह फैल है जो दुनिया के तमाम मजहबों में जुर्म और गुनाह है। कुरान पाक में बदकारी के मुतालिक फरमाने इलाही है, और बदकारी के पास ना जाओ, बेशक वो बेहयाई है और बहुत ही बुरी राह है। सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 32। प्यारे दोस्तों, जिना करना तो बहुत बुरी बात है। इरशाद रब्बानी है कि जिना के करीब भी मत जाओ, यानी उन बातों से भी बचते रहो जो तुम्हें जिनाकारी की तरफ लेकर जाएं। चुनांचे बदकारी के मुतालिक हदीस पेश खिदमत है कि हजरत अबू हुरेरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है। उन्होंने कहा, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिना करने वाला जितनी देर तक जिना करता रहता है उस वक्त तक वो मोमिन नहीं रहता। मतलब ये कि जिनाकारी करते वक्त ईमान का नूर उससे जुदा हो जाता है। फिर अगर उसके बाद वो तौबा कर लेता है तो उसका नूर और ईमान फिर से उसको मिल जाता है, वरना नहीं। एक हदीस में आया है कि जब कोई मुसलमान जिना करता है तो उसका ईमान निकल कर उसके सर पर मंडलाता रहता है। जब फारिग होता है तो फिर दाखिल होता है। अगर इंसान अपनी शर्मगाह की हिफाजत करे तो ये अमल उसे जन्नत में लेकर जाएगा। और एक और हदीस पाक में भी आया है कि जिनाकार कौम कयामत में मुब्तला कर दी जाएगी।
دنیا میں زناکاری کی یہ سزا ہے کہ زناکار اگر مرد اور عورت اگر کنوارے ہوں تو بادشاہ اسلام ان کو عام مجمع میں 100 درے لگوائے، اور اگر وہ شادی شدہ ہوں تو انہیں مجمع عام کے سامنے سنگسار کرا دے۔ ایک صحابی سے روایت ہے کہ زنا سے بچو، اس سے 6 مصیبتیں آتی ہیں: دنیاوی آفات، روزی کا تنگ ہونا، زندگی یا عمر میں کمی، توبہ کا موقع نہ ملنا، چہرہ سیاہ ہو جانا، آخرت کی آفات، اللہ کا غضب، حساب کی سختی، دوزخ میں ٹھکانہ بننے کی وجہ بنے گا۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کی، اے میرے خالق، زانی کو کیا سزا ملے گی؟ اللہ پاک نے فرمایا، میں اسے آگ کی اتنی وزنی زرہ پہناؤں گا کہ اگر اسے پہاڑ پر رکھ دیا جائے تو وہ ریزہ ریزہ ہو جائے۔ دوستو، شیاطین کو 1000 بدکار مردوں سے زیادہ ایک بدکار عورت پسند ہے۔ اللہ پاک کے غضب سے بچنے اور رضا پانے کے لیے ضروری ہے کہ گندے کام سے بچا جائے۔ اللہ پاک تمام مسلمان مرد اور عورت کو اس سے اپنی پناہ میں رکھے، آمین ثم آمین۔ دوستو، منگل کی صبح طوفان اور آندھی نے لوگوں کی سوجھ بوجھ گم کر دی تھی، اور اس سے ایک دن پہلے لڑکی زار و قطار کعبے کے سامنے روتے ہوئے اپنے ساتھ کی گئی زیادتی کا اللہ سے انصاف مانگ رہی تھی۔ وجاہت نامی شخص نے اس لڑکی کو منتظم کے پاس کھڑے زار و قطار روتے ہوئے دیکھا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ اے میرے رب، میں تو تیری خالص عبادت کے لیے آئی تھی۔ اپنے گھر والوں کو کھو جانے پر وہ جب بے حد پریشان تھی تو دھوکے اسے کعبے کے باہر لے جایا گیا اور بے ہوش کر کے اس کی عزت کو پامال کر کے اسے ویران جگہ پر پھینک دیا گیا۔ وہ پولیس کے پاس بھی گئی، لیکن اس نے جب اس عربی نوجوان کا نام لیا تو پولیس نے اسے جھوٹا کہہ کر واپس بھیج دیا۔ اسے جب کہیں بھی انصاف نہ ملا تو وہ ملتزم پر آ کر رونے لگی، کہنے لگی کہ اے میرے رب، یہ وہی کعبہ ہے کہ جہاں چوری کرنے والے کے ہاتھ کاٹ دیے جاتے ہیں، زنا کرنے والے کو سب کے سامنے سنگسار کر دیا جاتا ہے۔ یہاں پر تو میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا انصاف کیا تھا کہ چوری کرنے والے اونچے طبقے کی عورت جب سفارش کرنے آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، واقعہ کچھ یوں ہے کہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، ایک عورت نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں چوری کی، اور لوگوں نے کہا کہ اس سلسلے میں ہم آپ سے بات نہیں کر سکتے، آپ سے صرف آپ کے محبوب بات کر سکتے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے آپ سے اس سلسلے میں عرض کیا تو آپ نے فرمایا، اسامہ ٹھہرو، بنی اسرائیل انہیں ایسی چیزوں سے ہلاک ہوئے جب ان میں کوئی اونچے طبقے کا آدمی جرم کرتا تو اسے چھوڑ دیتے، اور ان میں اگر کوئی نچلے طبقے کا آدمی چوری کرتا تو اس کا ہاتھ کاٹ دیتے۔ اگر اس جگہ فاطمہ بنت محمد بھی ہوتی تو میں ان کا ہاتھ بھی کاٹ دیتا۔ وہ عورت کہنے لگی کہ جہاں ایسا انصاف ہوتا رہے وہاں میری سنوائی نہیں ہوئی تھی، اس لیے مجھے بھی انصاف چاہیے۔ وہ عربی نوجوان ایک امیر کا بیٹا ہے، اس لیے اس کے گناہ پر اسے کوئی بھی پوچھنے والا نہیں۔ وہ لڑکی بے تحاشا رو رہی تھی۔ اگلے ہی دن ایسا طوفان برپا ہوا کہ لوگوں کی سوجھ بوجھ ختم ہو گئی، اور جب کلاک ٹاور پر بجلی گری، وہ عربی نوجوان اس وقت وہیں کہیں پر موجود تھا جسے وجاہت نامی شخص بجلی گرنے کا باعث جلتے ہوئے دیکھا۔ بے شک اللہ کی ذات کسی کے ساتھ ظلم برداشت نہیں کر سکتی۔ پیارے دوستو، کلوک ٹاور کے بارے میں ایک ایسا راز ہے کہ جسے جان کر آپ حیران نہیں جائیں گے۔ دنیا کے مقدس ترین مقام بیت اللہ کے عین سامنے ایک خوبصورت عمارت استادہ ہے جس کا نام مکہ کلوک ٹاور ہے۔ اس بلند و بالا کی شروعات 2013 میں ہوئی، اور اس وقت یہ دنیا کی تیسری اونچی ترین عمارت تھی۔ اس ٹاور کی بلندی 660 میٹر یعنی 1991 فٹ ہے۔ اس کی چوٹی پر سنہرے رنگ کا خوبصورت ہلال پہلی تاریخ کا چاند بنایا گیا ہے، جو اس قدر بڑا ہے کہ بہت فاصلے سے بھی اسے دیکھا جا سکتا ہے۔ اگرچہ بہت سے لوگ کلوک ٹاور کے بارے میں بہت سی معلومات رکھتے ہوں گے، لیکن اس کی ایک چیز ہے جس کے بارے میں یقیناً کسی کو معلوم نہیں، اور وہ یہ ہے کہ اس ٹاور کی چوٹی پر بنا اس چاند میں ایک ہال نما کمرہ موجود ہے جس کی چھت نہیں ہے۔ یہ اوپر ایئر ہال صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے مختص کیا گیا ہے، اور اس ہال میں دنیا بھر میں عبادت کی بلند ترین جگہ ہے۔ آپ اسے دنیا کی بلند ترین مسجد بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس ہال تک رسائی ایک تیز رفتار لفٹ کے ذریعے ہی ممکن ہے۔
लिफ्ट का सफर खत्म होने पर 18 मीटर का फासला पैदल तय करना पड़ता है और फिर अदना इस चांद के अंदर बने कमरे में पहुंच जाता है, जिसकी छत न होने के बायस इसमें से आसमान नजर आता है। और यहाँ से अगर नीचे देखें तो बाकी इमारतों के साथ साथ खाना काबा भी नजर आता है। इस कमरे तक पहुंचने के लिए एक मुतबादिल चेयर लिफ्ट भी है, जिसे दुनिया की बुलंद तरीन चेयर लिफ्ट होने का एजाज हासिल है। इस टावर के तमाम अतराफ में नस्ब किए गए घड़ियाल इस कदर बड़े साइज के हैं कि इनमें से एक 43 मीटर जगह घेर लेता है। उनके घड़ियालों की हर एक सुई का वजन 1.5 मीटर ट्रिक टन है और उनके घड़ियालों की हर एक सुई का वजन 1.5 मेट्रिक टन है। इस टावर की खूबसूरती को रात के वक्त मजीद 4 चांद लग जाते हैं जब इसमें नस्ब की गई 20 लाख एलईडी लाइट रोशन की जाती है और पूरा टावर रंगारंग रोशनियों में नहा जाता है। ये रोशनियां 17 किलोमीटर के फासले से देखी जा सकती हैं।